बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। सूरतुल कौसर दा मक्की सूरत ते नुम ददे दावल आयत न माखूज दे अल कौसर। कौसर बाने वजाहत राजी इंशाअल्लाह। दे फजीलत की मौज़ूई हदीस नक़ल ले तफसीर सालबी अगली के ले दे चे कम सड़ी सो दुल कौसर नुस्तो अल्लाह बदला द जन्नत द हर नेर नो बोर गई और सुम क़ुरबाने चे अल्लाह पनुम अग की गना दागी लसगुना सवाब बदद मिलावीगी। अल्लामा खफाजी लिखी हाशिया तफसीर बेज़ावी द शिहाब के चिदा रिवायत मनगढ़त ते मौजूद दे रुस्तु सूरत सरा दे ताल्लुक़ दे रबत दे नमूनों की ओनुम सूरत नहर नक़ल लिखा दा नमूना अक्सर दुर्र मंसूर और दा फ़तहुल क़दीर वग़ैरह की जमा कई खाम रबत दे रुस्तु सरा दा दे रबत और ताल्लुक़ चे दे रबत अगर द मुकाबले पे शक्ल के दे मुकाबले पे शक्ल के संग दे मख की सूरत के द मुशरिकानो सलोर पलित क़बाहतुना बयान शुरू चे यो खुदा बखीलान दी यो मुंज़ न की बेलमाज दी बल रियाकारी दी गई तासु परुनी सूरत की वीडियो बल आम दे इस्तेमाल से जुना नवर गई नंदी सूरत के दबुखल मुकाबले के हुए ना आतोइना कल कौसर दादा के मुकाबिल के हुई आगी मुंज़ न की मुंज़ प्रेदे नफसल ले तो मुंज़ कवा आखो बेलमाज दी और या कारे मुकाबले के हुए जो आगी खलक जान खल को तखी तले रब का खपल रब दपारा कवा माउन मुकाबले के हुए वनहर तो क़ुरबानी कवा क़ुरबाने बके तो आगे शुमतिया की क़ुरबानी न की डर गई इस जगह क़ुरबानी न होगी क़ुरबानी ना आगा दलवी अख्तर क़ुरबानी नहीं दे मुरादो दाउस मंगम यो क़ुरबानी और कुछ नासियो दाम क़ुरबानी दम दागा क़ुरबानी यादों में तफसीर कबीर और बुरहान दारा बदली के हाँ बुरहान द किताब नुम देखा द सड़ी नुम न रे गोरे अल बुरहान फ़ी उलूमुल क़ुरान द किताब दे द ज़रकशी किताब दे अरबी के दो जल्द डर पखवाली के लिए शिविर हदत शेख लिखी अहसनुल कलाम के चमक की सूरत के चपकम औसाफ बांध जजरो नपदी सूरत के दागो पजिद औसाफ ज़िक्र संग चमा हुए खुदा असल के अलता ज़िक्र दे हम दारंगल द नबी सल्लम दुश्मन ज़िक्र शो चगम मुकज़्ज़िब क़यामत न मनी द नबी ख़बर न मनी दिल ताग दुश्मन ताला अबतर अबतर दा अबतर बई खाम शेखुल कुरान ग़ुलामुल्लाह ख़ान रहमहुल्लाह वो लिखते हैं तज़हीद फ़ी दुनिया के बाद मज़मून तौहीद का ज़िक्र सूरत मज़मून से तौहीद रसूलुल्लाह सल्लम के लिए तसल्ली और शिर्क इत्क़ादी व फ़ेली की नफ़ी शिर्क इत्क़ादी और शिर्क फ़ेली शिर्क इत्क़ादी दा अक़ीदे शिर्क इंसान न चाबारे के दा अक़ीदे चे दे आलिमुल ग़ैब दे दार सन खबर दे आदत चे आवाज़ के दे रहा रसी और दे माँ तो गुरी दा आगज़ है ना अगर चे दूरबीन गुसर निश्तर कैमरा निश्तर दे माँ तो गुरी दा शिर्क इत्क़ादी दा अक़ीदा की गन प्रोते और अगर आरसी माला तावान व नफ़र आकूली शिकना और शिर्क फ़ेली दा ब्या देते हुए चे दे दाग़ दनुम नज़र नियाज़ व मनख्त की आगे ता आगा पसैदा के परोखों के लास पनामा आगा ता उदरी की गना दे ब्या पा अफ़आलों के इबादातों के दा आगा शरीक जोड़ के अल्लाह सरखा माता से उमूमी तारीफ़ों को शिर्क फ़ेली दा शाह इस्माइल शहीद वग़ैरह किताबों के दा मौजूद ने दिल त नफ़ी बगी जहन नम द शरीकान नपाक का खपल इबादात खपल कड़म द शरीकान नपाक का इबादातों के शिर्क में जोड़ा हुआ
शेख कुरान ग़ुलाम उल्लाह ख़ान रहमहुल्लाह लिखते हैं मुशरिकों के लिए तख़वीफ़, ये सूरत आला के दोनों मज़मूनों में से एक इन तौहीद और नफ़ी शिर्क के साथ मुताल्लिक़ है। आगे सर मुताल्लिक़ थे हर सूरत मेन मज़मून से मरकज़ी ख़याल जो तो हुई मरकज़ी ख़याल द सूरत दा दे द दुश्मन द मग़लूबियत द दुश्मन द कमज़ोरे द पार दरी उमूर द नबी सल्लम दुश्मन खा दाना चेस्ता चा सर उसे के नाले की दनो दागी सूरत दागा द पार रागले सा दागा द पार न दे रसूलुल्लाह सल्लम द मिशन दुश्मन काफिर द पार खा दागा द कमज़ोरे का वो दरे ख़बरे उमूर दरे ख़बरे दरे काउना और अल्लाह ताला यूनुम रब पदे के ज़िक्र दे अयो फ़ेली सिफ़त पदे के ज़िक्र दे मंग ताला कौसर दर करे दादी हुई दागा मरकज़ी ख़याल दे सूरत खां मरकज़ी ख़याल से पदे हम अक्सर लगानू उर्दूगानी भी दी ना एक भी सबक मरकज़ी ख़याल से दे सिल को दुरर की लिखी दावत सूरत दादा चिद्रे उसूल बयानी की द हज़ीमत इंदा इस्लाम द दुश्मनान द नाकामी द कयो ख़बर दा माखज़ दागे अवलायतुन दी अवल दुएम इन्ना तोइना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर एक दोहा खुलासा द मज़ामीन सूरत दादा सूरत के दन नसीरी दो ज़ीर दी पदे की जी दो बिशारतुना अवल बिशारत दादे चे मुताला कौसर दर कर यो बिशारत थे दुएम दा स्ता दुश्मन बागा नाकाम हुई बेलके बोई इन नशान का हुआ लबतर दा नबी सल्लम त खुशाले ख़बर देखा दो हुक्म दी पर सूरत के हुक्म दादे चे तमुन्स कवा अवल हुक्म फसल्लि लिरब्बिका दुएम हुक्म दादे चे वनहर दा दुएम हुक्म देखा आसान खुलासा दागा देखा शेख लिखी आसानुल कलाम के अवल द कौसर नेमत ज़िक्र दे द कौसर चगा पर दुनिया के कुरान दे बिया दावत का उनकी दो आदाब ज़िक्र दी दो खां दावत के दरस व तदरीस के करना तबद्वका रखे यो इबादत बदनीत चिमुन्स बगे खां बल माली इबादत आप दे फशर कौल बांधे रद्द पदे कि जब बदनी इबादत बद मखलूक़ात न के न ब माली इबादत के द मखलूक़ात बेअददी नतीजा ज़िक्र दा जितना माली इबादत और बदनी इबादत अल्लाह रखे और खपल दावत चले नस्ता दुश्मन बल्ला तबाह कही नतीजे सरा इन नशान का हो लबतर चिस्ता दुश्मन बल्ला कमज़ोरी की दुश्मन सो द हक़ दुश्मन द कुरान दुश्मन आगा द पुली पटी आगा जंग दल तमरा बोले खां कुरान अगैर न दरागले इन्ना आतोइना कल कौसर इन्ना यकीनन मुंगा आतोइना का दरकड़े ताला अल कौसर कौसर मुंग ताला कौसर दरकड़े दे अवल आयत पदे के नबी सल्लम बांधा नेमत ज़िक्र दे मुंग ताला नेमत दरकड़े नेमत से शेर अल कौसर सही हदीस के तशरीश वेदा एलर आज़म कौसर का दुनिया नेमत देना मुराद वाले का न देना कुरान व नबूवत मुराद देखा नबी सल्लम ताला विचो गोरा पता माडल वे एहसान कर दे ताला माँ कुरान दर कर दे ताला माँ नबूवत दर कर दे और कदा आखिरत नेमत मुराद वागस्ती शे नबी सल्लम अल्लाह नेमत वर्गी ना हौज़ कौसर दे च सही हदीस के रागले सही बुखारी अनुरा हदीसों के चदागे उबो दपायो नस्पिन दे द गबिना खोगीरी और पागे बाने दुमरा जामुन दे दुमरा गिलासुन नहीं समझ आसमान स्तूर दी न चा चदागी नो बोस के नबी सल्लम पर पखपलस कई कना नागबा लम यज़मा अबदा आगा चरे चरे तगी निशी दा हदीस से सही दागे सवाल कहे दागे दुआ बकौगा चल्ला बाग जमूंगा ता कौसर रब नसीब की तक जहन्नमियान दागे नस की खा कौसर के लुग़वी तहक़ीक़ दादे कौसर पवज़न द फ़ौअल दादा कुसरुन्ना काब से अरे मुबालगी सी गदा अलमुसरफ मुताबिक द कुसरुन माना दौलत और सरवत थी दौलत सरवत मालदारी के ना डेर वाले माल पदे हो जाता कौसर माना दादा डेर कसरत वाला और डेर बरकत वाला थाल मूंग दरकड़े डेर कसरत और डेर बरकत वाले चीज़ दा तस्मी द पार राजी इसम पतौर खा और कल प तरीक़ा द सिफ़तम राजी और आम दे इस्तेमाल चे कल प तरीक़ा द सिफ़त राशि न लफ्ज़ द कौसर डेर वसीउल माना देखा देख डेर फराखी द गोरे दा खो माता उस्ता द्वलंड खबर उकड़े आगा जामे खबरें वे
چې قرآن و نبوت او آخرت کې دغه هر قسم خیر کثیر ته دا لفظ شامل دی. مفسرینو په دې کې 15 اقوال ذکر کړي دي، 15 چې دا څه ته وایي. ډېر تفصیل دی په دې کې، ما اختصارا تاسو ته ووایي. د هغې نه دلته کې سیل کو درر کې 3 درج دي، هغه زه وایم. کوثر هغه جنت دی، هغه نیر دی په جنت کې چې نبی سلم تعالی معراج پش پخولو. صحیح بخاری حدیث په دې کې 6581 نبی سلم فرمائی بینما انا اسیر فی الجنت اذ انا بنهر حافتاه قباب الدر المجوف قلت ما هذا یا جبریل قال هذا الکوثر الذي اعطاك ربك. نبی سلم فرمائی چې ما د جنت سیر کو کنه سیلو یو نیر باندې ورسېدم، دا غي دواړه کنارو باندې داسې د ملغلرو د ګمبدونو غونته جوړ دي، چا پیره خولونه غونته جوړ دي، ډاټونه غونته ګمبدونه شان دي. ما وی جبرئیل داسې هغه فرمایل دا کوثر دی، دا ستارب تعالی درکړل دی. نه چې ما وکته کنه فیضا طیبه طینه مسکن ازفر شک هدبا، ما چې وکته لاغه خټه چې دا داغه خوره دا د مشک غونته کېده، مشک عنبرنی او د دې خوشبو والے کې یادې خور مبارکه راوی هدبا دغه شک ته پدې کې بهر کې خدای خوره یا دغه خوشبو هغه د مشک غونته، د مشکو قیمت معلوم کنه پته به ته ولګي اوریجنل چې معلوم شي کنه. نه یو کوثر نه یو معنا باندې څه دی هغه اخروی نعمت چې واخلې نه هغه نهر مراد د نبی سره مغلی دلله وضاحت ما مخک نور کو. دویم کوثر نه مراد خیر کثیر دی، یعنی قرآن و نبوت. صحیح بخاری حدیث تے 6578 عبداللہ ابن عباس نے تفسیر نقل دے دی کہ الکوثر الخیر الکثیر الذی اعطاه اللہ ایاہ، تدینا خیر کثیر مراد دے چې الله نبی صلی الله علیه وسلم ورکړی دی. دبل قول مطابق یو هنیر شګنه، دبل قول مطابق حوض کوثر نبی سلام. انس بن مالک دغه نه تفصیلی طویل حدیث بیان کړی دی چې ځل نبی سلام زموږ مینس کې ناستو کنه، په دې دوران کې نبی سلام باندې د خوب غونډه کیفیت راغی. بیا نبی سلام پاسې دو مسکی شو سر اوچت کو، نو فرمایا تاسو ته هجدا سو په سبانه مسکی کېږي خاندل جی. هغه فرمایل چې ما باندې یو صورت نازل کړي شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر، دا یو لستر اخره ان شانک هو الابتر. بیا نبی سلام فرمایل چې دا یو نهر دی، حوض دی، طالب دی، ما سره وعده کړی د ما رب علیه خیر کثیر، پدې کې ډېر نیکی او ډېر بهتره پرتی دی. وهو حوض، او دا یو داسې حوض دی کنه تردو علیه امتی یوم القیامه، زما امت په پدې باندې ورتیریږي او به بس کې دینه پرز د قیامت ښا. آنیته عدد النجوم، لوخ داغه پشمیر د اسمان د ستورو دي. ها زه پدې کې یو کس ځان ترا کاګما نه بدمانو شول دي چې زبم چر بدا خدما امتی دي، ما ته به وی دا د پته نشته چې ستانه پس په دین کې دي کم نوې نوې کارونه روبا سری دي. صحیح مسلم حدیث ته 8894. بعض ظالمان دے کې اسے صحابی لفظ نقل لیکن نه، بعض ظالمان دا وی چې دا نبی صلی الله علیه وسلم اصحاب دي چې دا مرتد شوی دي، دروغ سره وی ظالم. اسے صحابه او اصحاب کې ډېر فرق دی. د دې دروغ به جواب ورکړي الله لکنه ښا تا ته پته ولګي. ان اعطیناک الکوثر، یقینا موږ تعالی درکړی دی کوثر، بے شک ہم نے دی تجھ کو کوثر. شیخ لکھتے ہیں غلام اللہ خان رحمہ اللہ انا اعطیناک الکوثر، کوثر پر بھائی یہی تفصیل انہوں نے لکھی ہے جبھی میں نے بتائی. بروزن فعل، جو چیز عدد و قدر اور منزلت و منفعت میں کثیر ہو اسے کوثر کہا جاتا ہے. امام قرطبی لکھتے ہیں العرب و تسمى کل شیء کثیر فی العدد والقدر والخطر کوثراً. الکوثر سے مراد کے بارے میں مفسرین کے تقریباً 15 اقوال ہے. سب سے زیادہ معروف قول 2 ہے. اول یہ کہ اس سے مراد حوض کوثر ہے، مرکب یہی تفصیل انہوں نے بھی لکھی ہے جو بھی میں نے سلک الدرر سے آپ کے سامنے پیش کی. حوض کوثر قرآن کو اور نبوت کو یہ شامل ہے.
इसमें 5वां कौल भी है, बाहर के तफसीली बात है। ये सूरत चूँकि मक्किया है और इसके नुज़ूल के वक़्त अभी न नुज़ूल कुरान की तकमील हुई थी और न बिलफ़ैल हौज़ कौसर आपको मिला था और न अभी हर नेमत और खैर और बरकत का नुज़ूल ही मुकम्मल हुआ था। इसलिए आतोइना का हक कमना लक बिल अता पर महमूल है। दीदा विल गौड़ी का ना चदा सूरत चूँकि दा मकी दे और नबी वसल्लम अल्लाह पाक ला कुरान पूरा नो वर्कड़े यो खबर जो अहमदा च अल्लाह पाक ला द जन्नतुन सेलम नो वर्कड़े ठीक शो न पदे वजह मंग बुआ च माना दादा च मंग वादा करे ता मंग फैसला करे सादा पारा च दरकू बमंग ताला कौसर कुरान बताता पूरा को बटोल नेमतुन दरकू न शेख गुलामुल्लाह खान रहमुल्लाह दाली की खब शेख गुलामुल्लाह खान रहमुल्लाह दादा शेख अब्दुलसलाम रुस्तमी उस्ताद जमंग वाले साहब उस्ताद जमंग उस्तादान उस्ताद दे आगे दागा तोजी लिखले फ़सल लिरब्बिका वनहर फ़सल तो मुन्सका वाले रब्बिका दखपल रब द पारा वनहर कुर्बानी कवाम दुएम आयत पदे आयत के दावत आदाब ज़िक्र दी दावत चते के दो आदाब बयान साथे यो दा ची मुन्ज़बा के बेलमा ज़बने बल्दा ची मुसलमान दा पारम दा दो उसूल ली बुनियादी दी सूरत के चतो दा दो कारुना कवान अस्ता दुश्मन का इंडिया दा के इसराइल दे अल्लाह तबाह कई खा दा इस्लाम जे गम दुश्मनान दा मुसलमान जे गम दुश्मन दे खा आग अल्लाह तबाह कई फसल ले पदे की फ़र्ज़ी और नफली हर किस्म मुंज़ दाखिल दे मुंज़ का मुंज़ु न कवा कम जे नबी सल्लम कड़ी दी अगर कवा ले रब का दखपल रब द पारा दा देमख की सूरत के तासु तबा यादी च मुशरिकान बारे किसी विलू अगी रिया की अल्लज़ीना हम युराऊना दा अगी बाने तारीज़ की तारीज़ माना ऐसे पट होने तनकीद पे गई चुंगारे लगोल का ना चागी खालिस दरब इबादत न की तदखपल रब इबादत कवा आगी खो चत बूताओं त सजदी की चत कब्रों त सजदी की चत लरगो त सजदी की चत मारान त सजदी की चत सता तसरफ खपल रब त सजदा का वन हर कुर्बानी कवाम वन हर नहर कुर्बानी तो हुई न पदे के हर कुर्बानी शामिल रखा कागा मेना किया कहना पनोरो वक्तनो मकानों की खा कार के तक यवाद आला न मुराद हर किस्म कुर्बानी इस्लाम न पारकोल हर किस्म खूब कुर्बानोल खपल जवानी कुर्बानोल खपल इलम कुर्बानोल आम उलगवा अगर च नहर से रपला लेते हुई नुन हेरे मारे बान चाड़ा राख कल के ना मख के बान आतफ ते वो आतफ द वजना प मुशरिकानो बांध रद पागे बांधी पदे तरीका बांध दे चागी द गैरुल्लाह पनुम नहर कुर्बाने बे कौले द बुतानो पनुम बांधे अलाले बे कोले खा नन समा खले द कब्रों पनुम बांधे दरगाहों पनुम बांधे की वल चापेरा बिया प काणो माणो बांधे बबिनो मगी नदा शिरक ते खा द अल्लाह पनुम बांधे अलाला पगार द चाचे पैदा करे दा पनुम ते साउख का न नहर द खानु की गना द खानु द नहर ज़िक्र दे द खानु होटोल माली इबादत दे के दाखिल दिखा तो चे माली इबादत के का मनख्तदा का रुपये नीम खैराती वर का उली दा अल्लाह पनुम बाने कवा दा से मक्का वच दा यो लसे में जुआन पनुम शो दा यो लसे में पेरी दा यो लसे में रोज़ रुपये दा खलक वर के उसम दा मन दी इस्लाम के खा तासु तो पता नहीं दिए तारीख़ यो लसे में जुआन शाह अब्दुल कादिर जैलानी तो हुई खा तलवे जुआन खलक हुई दा पनुम बाने खलक दे मियाश्ते दे यो लसे में रोज़े पे वर गई चदा वर के दे सर बदा की दे सर बदा वर गई अलग दा पे पैदा करी अल्लाह बंदा कदा दगा मुशरिक कारी जान तजरे बाज़ कसानी कादरी या फ़िरका दागा पे रवान दी का ना वागा मुशरिक नो ख़राब सड़े नो डेर साम सड़ो दे दगा इलाके हो अफ़गानिस्तान और दे इलाको जेलान और गीलान चो तखलक हुई जेलानी का ना शाह अब्दुल कादिर जेलानी डेर शमियागान दागा पर नस्ल किश्तरे औलाद दागा अक्सर दागा नंदा चिदा हंड बाबा नस्ल हुई दागा औलाद देगा ना अब्दुल कादिर जेलानी नस्ल ले ना डेर सम सड़े हो आ खुद शिरक डेर सख खिलाफ हो आ खुदा लिखली जिता छा तगेबाना आवाज़ों को दगस्ता इलाह ने दगस्ता खुदा दे डेर मुआहिद सड़े हो खुदा रुस तो खलक ओलेगी और दग खल को दनेकान बिया बूतान जोड़ की का ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम गोरा पखपल बूतान मात करो लेकिन मकिए वाला बिया ओले के दल दागा तस्वीर काबा के लगो दागा बे इबादत को
دا چل خلک هی په الټه بیا روان شي توحید هغه مراقه او هغه سره الټه پلټه کی فصلی لربک وانحر فصلی سو نماز پڑھ لربک اپنے رب کے آگے وانحر اور قربانی کر فصلی یہ ما قبل پر مرتب ہے چونکہ ہم نے آپ کو الکوثر عطا کیا ہے اس لیے آپ بطور شکر نعمت اعتقادی بطور شکر محض ہماری رضا جوئی اور خوشنودی کے لیے نماز پڑھے اور حاجات و مصائب میں صرف مجھے پکارے اور میرے سوا اور کسی کو نہ پکارے یہ شرک اعتقادی کی نفی کی طرف اشارہ ہے ستا په ذهن کې دادی چې پلان کې را رسی او امداد کې نزدک خو ته आवाज کې کنه چې و پیر بابا ورو سه خلک ودا ډیر غول اوس ختم شو اوس بیبي دادا وی کنه ځکه چې بعد خلک د مور پلار عبادت کوي زدانیم چې تاسو کوي هندوان کوي داغي دا بوتان باقاعده جوړ کړی دی د مور پلار عبادت کوي قرآن نه تنقید کړی دی کنه لا تسجدوا للشمس کنه نور ته د سجدو ته سجدي مکه نو نور چونکې په عالم ارواح کې د پلار دی نه پلار عبادت وی مکه خلک اختر کې مور پلار له بخپو پرې وځي کنه دا ګناه ده کنه خام ته کو لخ په کولې نه جدا خبره ده خو پس دکېګه مو ده پخپو له پرې پلان له د من دي خا اسلام کې پخپو پرې وتل یا د چا مخه ته دا ازمکه خولول دا هندوان چې څنګه کی دا چا خورې د خپو خولول دا ګناه ده دا شرک د اسلام کې من دي فتاو په دې تنقید کړل ده ښا اوسم دا ډېر خلک چې تخیج دغه چلبو کی دلته پاکستان کې دا پښتانه وي دا د هندوانو په گاوند پاتې شي دي دا غي خوونه خپل دي ذهن کی بوتان دا مساته ښا فصلی المنس کوا وانحر اے لربک یہ شرک فعلی کی نفی کی طرف اشارہ ہے قربانی چې کې د خپل رب د پاره کوام ستا پکړو وړو کې د شرک نه ستا په نظر نیاز او منښت کې د شرک نه فعلی نفی کی شرک فعلی کی نفی کی طرف اشارہ ہے یعنی صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے نظر و نیاز دینا اور اسی کے انعام کی قربانی کرنا غیر اللہ کے انعام کی نہ کرنا نو کړو وړو کې خو زمون خلک ډېر زیات شرک کوي ته لاسونه وګوره تارونه پکې پراتی دا چې موږ په دې باندې تبه تړل دا چاته دی چې دا څه وکړه نبی اسلام ویلي دا اسلام کې د علاج دا طریقه شته دا طریقه خدا مشرکانو طریقه ده یا به ګوته وتړي د هغه جینې چې هغه واده نه کړي هغه د برچ کې نه ویتاورو بس هغه باندې ګوته وتړه دا کم ځای کې دي چا به نظر د پرداسي کړي چې چپاړه به راز وړاندې کړي چا به سکړي چا به نال ټکوالي یو ځای کې چا به خر لګولي اچھا امرود یا دغه ډېر کېږي مالټې نال ته چړلې مړلې تړلې پاونه کې دا ټول غلطه طریقې دي ښا ټول غلطه طریقې د اسلام کې د نظر علاج شته کنه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم وایا الحمد بچوب کا قل هو قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس وایا آیت الکرسی وایا دا علاجونه دي کنه دا اسلام نه دغه د خلکو خپل طریقې دي چا چې کوم سیز لاس تواجو کنه تار یا بل سیز دیبه د تاول کیږي ښا دیبه د تحول کیږي دا د انس رضی الله عنه حدیث صحیح ریاض صالحین کې موجود دی دا حدیث غاړه کې بلا شي تاو نه خلکو چولی دا بندونه دي چې په دې باندې مودا کو په دې مودا کو چا بچا کو غاړه کې زوړن کړي دا ټول د دې نه خلک من کول غوړي ان شانک هو الابتر ان یقینا شانک سا دشمن هو الابتر هغه بی بنیاد دی هغه لا ولد دی دمو ولسه به معنا کوله کله هو الابتر هغه به لکه دی دتا ته و چې هو الابتر ډېر درمند واقعه د حقوق اختصار سره درې آیت تفسیر دا قبل نتیجه ذکر دا د مخ کې دوا آیتونو نتیجه کله چې تمونس کې د خپل رب د پاره دغه قرباني کې دغه د پاره شرکونه نه کې هیڅ قسم نه الله پاک بتا کامیابی ستا دعوت چتا شروع کړې د مکه کې اے نبی سلام الله بدا کامیابی ستا دشمن ابو جهل او دا نور چې دی دا الله تباګي دی الله ختمي نه د مخ نتیجه ده یقینا ستا دشمن هو لب تراغنا کام ده هغه به اولاد دا صورت اکثر علما وظیفه کې ورګي موږ ته اکثر کسانو امتحان دی رب الله پاک دې ما پاس کینو ما کتاب لیک ناغه به بعد خلکو کتن خاندل به پوره وګورئ د لیکل چې امتحان کې پس پوزیشن نه پر ودا به
مې دا خو کتابونو کې نشته، خو موږ د خپل استادانو اورېدلي دي. نو موږ د خپل استادانو اورېدلي چې بس دا وظیفه دا دې کوي که نه، چې دا مې ودوی بیا غږ نه کو. نه خلکو مطالعه نه، خلک علما په مجلس هم ډېر څه زده کوي، ډېر خبرې کې کتابونو کې که نه، ډېر خلک د علماو د مجلس نه زده کوي. دا موږ زده کړي د خپل استادانو نه. دا نه وایي چې خامخا په تا فرض دي دا ووایي، خو بس یو ذکر دی څه خو به وایې نه دا ووایه که نه. شانه کا شأن دې کې خو کاف ضمیر د متصل د باغې دا څه پوهېږي، دې کې اصل لفظ شأن د شأن ته خوا کا بغض او کینې ته وایي. ها بغض او کینه او دا غو نوم یې دې دپاره نه ذکر کړی، نوم د نبی سلام د دشمن نوم یې نه دی ذکر کړی. دا یې په دې وجه نه دی ذکر کړی چې دا عام شي او هر چا ته شاملي. پوه شوې چې دا صفت پکې وي، بغض پکې وي که نه، نبی سلام سره کینه ساتي، پړ کې ورته غوټې وي، نه هغه مراد دی ښه. او د نبی سلام دشمن ښه، یا د هغه د مشن سره بغض کوونکې، د هغه سنتو سره بغض کوونکې، د قرآن سره بغض کوونکې، د الله سره بغض کوونکې، دا ټول ته مراد دي. نه بغض اصلا نبی صلی الله علیه وسلم سره نه، بلکې قرآن سره دغه دین سره بغض خو الله یې بدی شو. نبی صلی الله علیه وسلم ته باید کې الله پاک فرمایي کنه چې دا ستانه انکار نه کی، زمانه انکار کوي. یقینا ستا دشمن هو الابتر، هغه بے بنیاده، بے لکه، بے اولاده د ناکامه وي. ابتر بے تیرے بتر، دا په لغت کې پرې کولو ته ویلی شي، پرې کول. په انسانانو کې بتر او ابتر هغه چا دی ویلی چې دغه اولاد نه زوی یې نه پای. دې ظالمانو به وی چې دا نبی سلام دیم ختم دی، دا مشن بم ختمیږي، ولې د خو تشي لونه دي کنه، دا خو مړه زوی نه پای. قاسم پیدا شو نه مړ شو، نبی سلمان ته ابوالقاسم به. هغه ابراهیم شو هغه مړ شو، نه دغه د بیت طیب او طاهر هم وي. نه دا تقریبا د نبی سلام درې بچیو، د بچی نه پای. الله پاک سورت رولېږه تسلی ده پاره، ان شانک هو الابتر، یقینا ستا دشمن هغه ناکام دی، دغه مشن به ختمیږي. ابو جهل او د ابو لهب نظام څه شو؟ اوس په مکه کې د چا نظام چلیږي ته وګوره. هغې پکې بوتان ایښي، هغه بوتان څه شو؟ دا خو د دوو نظامونو جنګ و که نه، کفري نظام جنګ و د توحید د نظام جنګ و. هلته طوافونه به کېدل، په بربنډه به خلکو کول. اوس څنګه کېږي؟ تاسو په صفا کې یو بوت ایښه، په مروه کې بل بوت ایښو، څه شو؟ بوتان څه شو؟ نه دا نبی سم ته هغه ټایم الله زیر ورکړو، نه هغه پوره شو که پوره نه شو؟ خو الله رښتیا ویلي دي که نه، خلک دروغ وایي. قرآن رښتینی کتاب دی. ابو لهب او د هغه نظام ختم شو. ان شانک هو الابتر، بے شک جو دشمن ہے تیرا وہی رہ گیا پیچھے کٹا کٹا. شیخ القرآن غلام اللہ خان رحم اللہ لکھتے ہیں ان شانک، ایک دفعہ ایک مشرک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کر رہا تھا. جب آپ سے جدا ہوا تو دوسرے مشرکوں نے پوچھا کس سے باتیں کر رہا تھا؟ بولا اس ابتر کے ساتھ. اب مشرک یا ابتر سره میں خبر کولې مړه هغه زامنې چې نه پای سپکاوي په تور وي. اس کا اشارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھا کیونکہ آپ کی نرینہ اولاد زندہ نہیں تھی. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. دا تفسیر ثعلبی اصلا لیکلی ها، تفسیر ثعلبی ډېر زوړ تفسیر دی، ابن طبری نه وروسته دی، 400 ہجری کی تیر شوی دی، طبری 300 کی تیر شوی دی. دی حوالہ نه ورکړه، خدا هلته لیکلی دی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آپ مقطوع النسل نہیں ہے. مقطوع النسل ستا نسل پریشے ہوئے نہ دے، ستا با مشن اللہ پاک چلی، ستا پا امت کے با اللہ علماء پیدا گئی، ستا روحانی بچی با اللہ پیدا گئی. خواہ آپ مقطوع النسل نہیں ہے، بلکہ یہ کفار اس صفت سے موصوف ہے، اور آپ کی روحانی اور جسمانی اولاد قیامت تک دنیا میں موجود رہے گی. نیز آپ یہ مسئلہ بیان کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے دشمنوں کو تباہ کر دے گا. اللہ بستا دشمن تباہ گئی. خواہ دا یو صورت دیر دے، خواہ بس کما حقہو تفسیر دا یو صورتو شنو اللہ شکر ادا کول پکار دی. دا دے آخر کې یو روایت هغه تاسو مخې تک دم امر نہیں خپل تفاسیرو کې لیکي
असबा बिन नबाता सैयदना अली ने नकल की लम्मा नज़रत हाज़िही सूरा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील मा हाज़िहिन नहीरा अल्लती अमरनी बिहा रब्बी दा सूरत नाजिल शो नबी सल्लम द जिब्रील ने तपोसो को दा सु कुर्बानी ने चरा पे माता दमा हुक्म की आगा वजह च दा नहीरा न दा वलाकिन्नहु लेकिन आगा ता दा हुक्म की च करे तो मुंस के नखबल लसुन पसीना बांधने के दा सोक बगदा से तिली दी कना खुदलते हुए ज़ा तहज़्ज़म ते सलात अन तरफ़ा यदैका तलासुना बरकवा चकर अल्लाह अकबर व इज़ा रकात का ये तो रोको के असर बरके नो लासुना बरकवा यानी रफ़उल यदैन कवा कल चे सजदा के लासुना बरकवा आमा चे वक्त हुए सीना बान लासुना के दागा जुदा खबर दा उससे कम रिवायत बैनम दा जुदा दे खुद वाला गलती खबरी दी मुंग रफ़उल यदैन खिलाफ नहीं हूँ खुद दे कि दा रिवायत कमज़ोर दे खबर को अहादीस पागी मनक़ूल ली आगे न खबर न को दे जाए कि दार रिवायत तफसीर इब्न अबी हातिम मुस्तदरक तफसीर सालबी तफसीर कुर्तबी तफसीर इब्न कसीर दे टोल लिखे ले दे और पसे रिवायत दार फ़इन्नहा सलातुना व सलातुल मलाइका अल्लज़ीना फ़िस समावाति सबअ दा ज़मुंग मुंदे व द वो वाड़ो आसमानों द मलाइको मुंज़ आगिम दा से मुंज़ की द हर यो चीज़ यो ज़ीनत यो खुलाई और द मुंज़ खुला दादा जलासुना पहाड़ तकबीर के तबारके दा हदीस से बदे के रिवायत नकल दे ददे सनद दादे शे अबू अब्दुल्लाह साइल बिन हातम मरवज़ी खा खलक मरूज़ी हुई मरूज़ी ने मरवज़ी दा मंग बम मरूज़ी हुई दा जब या उसूल हदीस हुई जमंग अरब उस्ताद मोहम्मद अब्दुल मोहम्मद नागवी दा खलक मरूज़ी हुई मा बढ़ गए जमंग मरूज़ी हुई लिहाजा मरवज़ी दा मरवज़ी दे आगा दा मुकातिल न नकल की आगा दा असबा बेन बातन आगा दा आलिना ठीक शो हाफिज़ इब्न हुब्बान लिखी तदे इसराइल अबू अब्दुल्ला इसराइल बिन हातम मरवज़ी पबारक शेख ते आलिम दे चल मुकातिल बिन हयान व दागा उन के नूर मुहद्दिसून ना नकल कई का ना गड़े वड़े खबर दागी न नकल की अजायब व नाक़ाबिल एतमाद सड़े दा अजायब खबर नकल की अजीबा अजीबा नाशना नाशना तलख़ीसुल मुस्तदरक के हाफिज़ ज़हाबी लिखी इमाम नसाई दे शिया व मतरूक भी लिखा मजरूहीन दबाने जरह करे तर्जमा 107 लांदे चे असबाग बिन नबाता शिया व मतरूकुल हदीस थे तलख़ीसुल मुस्तदरक के मदगो इसराइल साहिब अजायब व नाक़ाबिल एतमाद दे और असबाग बिन नबाता आगा शिया व मतरूक थे हाँ और दा रिवायत मौजू दे मन गलत हाफिज़ इब्न जौज़ी लिखी रही थी अलमौज़ूआत की लिखी रही थी हाज़ा हदीसन मौदूअन दा मौजूई हदीस दे दा हदीस दजान नचा जो उकड़ दे वदअहु मन युरीदु मुक़ावमत मन यकरह अर्रफ़अ व सहीह यकफ़ी इब्न कसीर लिखी दी खपल तफसीर के दा हदीस शदीद मुनकर देखा न दा याद साथ है जब बाद हज़रात अहलुल हदीस दा दे पेश की सूरत बहु या बताएगा आले का कुरान दे लरा गले दे कुरान दा वाला मसाइल ने जिक्र की कम द चिमोंग सो तो वही मड़ा फ़रई मसाइल कुरान ने जगी आगा वक्त पदे खबर हल को अल्लाह न माना तो उसका खबर राकुज़े और इंसाफ पदे के दादे कसोक रफ़ुल यदैन की कई दे कसोक न कई नहीं दे कि योबल दरे बद नूरी अहादीस पदे के मनक़ूल ली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी मुंज़ रफ़ुल यदैन वाले दे अहनाफ ने की नहीं कि मंग पखबर न को और कसोक कई बद देवता नूरी अहादीस ज़ुबान 17 नज़ात अहादीस पदे न कर ली अदा मनसूख हम नहीं दी इमाम नववी रहमतुल्लाह पदे बान सख्त तनकीद कर दे ना दरोग भी बाज़ खलक को और बाज़ सहाबा च मुंग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निदली चफुल रफ़ुल यदैन इकड़ी दी आ हदीस मुंग मालूम सही खबर अदा कले इकड़ी कले नहीं दी कड़े ऐसा फ़र्ज़ नहीं खामा खाते हो के और सो के की आगे पूरे ख़ानदान में कहा कदा नबी सल्लम तरीक़े दा तो गढ़े के तदा से कहता पैगम्बर पूरा खान दे या पतरखुनों की बुतानों खलक हुई के ना दा दरोग दी मड़ा अख्तर परस बाने संग हम साथ रखुनों की बुतानी आटोर खलक बे रफो राज़ खपल तफसील लरा लफ्ज़ी माने ला इन्ना तोइना कल कौसर इन्ना यकिन मुंगा तोइना का दरकड़ दे तालाल कौसर कौसर इन कुरान हम दरकड़ दे सी सच नाज़िल शवे या मुंग वादा करे दा चिदर को बताला अल कौसर कुरान बा पूरा को उता था ताबाने बा इनआमात को तालबा आखिरत के दर को हौज़ कौसर चदुमल वे नेमत दर को ताला या दरकड़म देन ताबकासी फसल ले रब का नमुंस का वाद खपल रब द पारा शुक्रिया पतौर
کوم منځونه فرض دي سنت دي دا کوا بعد خلک سنت نه کی سنت کوي ښه ابن قیم لیکلی کوم سړی چې سنت نه کی خطر د دې خبره دا چې نبی سلام د شفاعت نه مخ وګرځي نو مونږ پورا کوي پورا دې ته و چې تو سره سنت وکي موقت سنت یادو ما نوافل خو علاوه دي کنه نوافل کو اختیار ده کې او کا کنه کې مکوا خو بهتري ده په نوافل کې نه ته مونږ کوا د خپل رب د پاره وان هر قرباني کوا ان شانه کوي کینن ستا دشمن هو الابتر هغه به اولاد ده هغه بنا کامی هغه به بنیاد ده سبحانك اللهم